नजर, अल्लाह ने फरमाया सूरतुन अंज़लनाहा, ये सूरह नूर जो मदीना मुनव्वरा की सरजमीन पे नाज़िल हुई, 9 रुकू 64 आयात हैं और इसकी जो तरतीब है ये है 24 नंबर। फरमाया ये ऐसी अजीम सूरत है कि जिसको हमने नाज़िल किया, वफरदनाहा, और हमने इसके अहकामात को फर्ज किया, व अंज़लना फीहा आयातिन बय्यिनात, और हमने इसके अंदर वाज़िया आयतों को उतारा। वाज़िया आयतों से मुराद वाज़िया अहकामात उतरे। आप समात करेंगे लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम इससे नसीहत हासिल करो। अब वाज़िया आयतें क्या है, यानी इस सूरह मुबारका का मरकजी मौजू क्या है। सबसे पहले अल्लाह ताला ने इस सूरत के अंदर जिस चीज को मौजू बनाया ना अपने बंदों के लिए, सबसे पहले वो क्या है। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं इस सूरत में सबसे पहले जो चीज मौजू बनी है वो है इफ़्फ़त व अस्मत, यानी जितना इंसान अपनी इज्जत की हिफाजत कर सकता है करे। अल्लाह ने कुरान के अंदर उसे इज्जत की हिफाजत का हुक्म दिया। सबसे पहले बंदा मोमिन की क्या चीज है, इज्जत, हुर्मत, इफ़्फ़त, पाक दामनी। मर्द है तब, औरत है तब। अगरचे ये सूरत औरतों के लिए नाज़िल हुई, औरतों को कसरत से पढ़ने का हुक्म है, लेकिन इसका जो पहला मौजू है वो क्या है, इफ़्फ़त व अस्मत, पाक दामन। ऐ मेरे बंदो, पाक दामन रहना, क्या रहना भाई, चिट्टे कपड़े पा के सिर्फ दाग तो नहीं बचना, कपड़ियां दा रंग जिव जिहा भी होवे, अपने आप को दाग तू बचाना है। कपड़ों पे लगा दाग तो दुनिया की कोई चीज उतार सकती है, पर दिलों पे लगे दाग अल्लाह का जिक्र ही उतार सकता, अल्लाह का कुरान ही उतार सकता। सिर्फ कपड़े मैले होने से बचाना ये अक्लमंदी नहीं। ऐ बंदा मोमिन, अपनी जिंदगी को दागदारी से बचाना ये जरूरी। वो अल्लाह के बुजुर्ग भी फरमाते हैं ना, चिट्टी चादर बुमला वाली, दाग ना लाई जड़िया, हशर दिहाड़े फिर ना आखी हाय रब्बा की बने। भैया अल्लाह मैं तो बस जिंदगी गुजार के ही आ गया, सिर्फ जिंदगी गुजार कर जाने का दुनिया से हुक्म नहीं। ये बात बड़ी तवज्जो से समात फरमाइए। जो रब के नाफरमान है वो सिर्फ जिंदगी गुजार रहे, जो रब का हुक्म ना मानने वाले हैं वो सिर्फ जिंदगी गुजार रहे हैं। बंदा मोमिन सिर्फ जिंदगी गुजारता नहीं, बल्कि जिंदगी इस हाल में गुजारता है अल्लाह भी राजी, अल्लाह की मखलूक भी। फिर जिंदगी क्या है, उस मकाम पे बंदे को ले जाती है कि जिस मकाम पे बंदा बंदा होकर अल्लाह के इतना करीब हो जाता है, यहां हाथ उठते हैं वहां से कबूलियत अता कर, वहां जुबान से जुमला निकलता है, अल्लाह अपने फजल से शर्फ़े कबूलियत अता फरमा दे। तो आइए बड़े ही इख्तिसार के साथ इस सूरह मुबारका में सबसे बड़ी जो बुराई है ना, बदकारी है, जिना, उसकी सजा का हुक्म दिया, हद्दे कज़फ का हुक्म दिया। यानी एक पाक दामन औरत है कि जिसने आज तक अपने आप को बुराई के करीब भी नहीं किया, तो मर्दों को सख्ती से हुक्म दिया, ए मर्दों, किसी पाक दामना औरत पे तोहमत नहीं लगा, तोहमत नहीं लगा। लिआन का हुक्म, ये चूंकि अब हर हुक्म ये मज़ामीन है और अगर इनको बयान करें बड़ा वक्त दरकार है, तो मैं बस इख्तिसार के साथ आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि लिआन कहते हैं कि अगर कोई मर्द अपनी औरत पे तोहमत लगा, एक तो है ना आम औरत पे तोहमत लगाना, इस्लाम ने उससे भी रोका, एक है अपनी औरत पे तोहमत लगाना कि ये मेरी जो औरत है मेरे ये निकाह में है ये बदकारा, बुराई की तोहमत लगा देना उस पर। इस्लाम ने बगैर तहकीक के मर्द को इस बात की भी इजाजत नहीं। अब यहाँ ये बात बड़ी बड़ी इख्तिसार के साथ अर्ज करना चाहता हूँ। होता यूं है अक्सर औकात, चूंकि हम लोग अभी इस्लाम को उस अंदाज से नहीं ना सीख पाए, समझ पाए, होता यह है घरों के अंदर औरत जरा सी बदजुबानी का मुजाहरा करती है, मर्द फौरन से पहले औरत पे उसकी बदकारी का टैग लगा देता है। क्या ख्याल है?
कभी कभार ऐसा होता है, आपने सुना होगा, देखा होगा कि मर्द इस कदर दीनी तालीम से दूर है कि औरत जरा सी बद जुबान होने की देर, बद कलाम होने की देर, तो मर्द बगैर सोचे समझे औरत के किरदार पे फौरन उंगली उठा देता है। याद रखें, आप मर्द हैं, और मर्द जो होता है ना, उसको सब्र के साथ बड़ी निस्बत आती है। मर्द और सब्र, मर्द के भी 3 ही हरूफ, मीम, रा, दा, और सब्र के भी 3 ही हरूफ। औरत का लफ्ज आप लिख के देख लें, बोल के देख लें, वो लफ्ज थोड़ा सा मर्द की निस्बत लंबा है। और यहाँ ये बात कर दो, मुस्कुरा आप देंगे, उन्हें समझाना भी थोड़ा लंबा है। मर्द सब्र करने वाला है, मर्द हर मौके पे कंप्रोमाइज करने वाला है। औरत की फितरत के अंदर ये बातें शामिल हैं। औरत बेसब्री, औरत इतनी जल्दी बात की तरफ आने वाली नहीं है। चले बात लंबी हो जाएगी। वाक़या इफ़क का बयान, ये वो मुकद्दस सूरत है कि जिस सूरत की 10 आयात में कम व बेश अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की प्यारी जोजा उम्मुल मोमिनीन हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा की पाक दामनी पर आयात का नजूल फरमाया। तोहमत लगाई गई ना आप पे, मुनाफिकीन ने तोहमत लगाई। वो वाक़या नहीं सुनाता, वाक़या चंद मिनट्स का है, इख्तिसार से बात अर्ज कर देता हूँ कि काफिले में, रस्ते में काफिले ने पड़ाव किया और उम्मुल मोमिनीन रफ़ा हाजत के लिए उतरी, और इतनी दुबली पतली थी कि आप अपने कजावे के अंदर मौजूद हैं, उठाने वालों को इस बात का एहसास ही नहीं। उम्मुल मोमिनीन उधर ही थी और काफिला चला गया, थोड़ी सी रोशनी निकली, उम्मुल मोमिनीन ने अपने ऊपर कपड़ा ओढ़ लिया और बाद में जिस सहाबी रसूल की ड्यूटी थी ना उस सारे इलाके को छानने की, तो देखा, विजिट किया कि यहाँ उम्मुल मोमिनीन रह गए। उन्होंने सबसे पहले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, और ये इस नीयत से पढ़ा कि ये तो हस्ती हैं ही वो हस्तियां जिन्हें रब ने पाक साफ करके दुनिया में दी। अब क्या हुआ, जिस वक्त उन्होंने उम्मुल मोमिनीन को बापर्दा सवारी पे बिठाया, खुद पैदल चल के काफिले के करीब हुए, उतनी देर काफिले में शोर मच गया। उम्मुल मोमिनीन तो अपने उस हुदज कजाबे में है ही नहीं, तो बाज मुनाफिकीन ने, मुशरिकीन ने, बदबख्तों ने हजरत उम्मुल मोमिनीन की जात को तान की। जिस वक्त आप तशरीफ लेके गई ना, फिर आपके साथ जो थे उन्हें भी तान की। थोड़ी देर के लिए आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वालिद ग्रामी के घर भेज दिया, लेकिन अल्लाह ताला ने 10 आयात का नजूल कमोबेश इसी सूरत के अंदर फरमा के उम्मुल मोमिनीन की पाक दामनी को वादे। उम्मुल मोमिनीन क्या है? पाक दम, पाक दम। जिस वक्त आका ने उन आयात को पढ़ा सहाबा इकराम के साथ, हुजूर मुस्कुराए, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि या अल्लाह तू कितना बेनियाज, अल्लाह कितना बेनियाज है कि तू मेरी जोजा अपनी एक बंदी की पाक दामनी का इज़हार आयात के नजूल से फरमा रहा। तो ये याद रखें, रब के लिए ये करना बाईद नहीं। झूठा जिद्दा भी झूठा हो जाए ना, सच्चा हमेशा सच्चा ही। मेरी बात समझ रहे? झूठा जितने भी रंग बदले, जितने हुलिये अपनाए, जितनी मर्जी बहस करे, मुबासे करे, जितने मर्जी दलाइल दे, पर झूठा झूठा है, ते सच्चा सच्चा। उसे यकीन रखना चाहिए, आज नहीं तो कल वक्त आएगा, रब मेरी मदद जरूर फरमाएगा। आइए इख्तिसार के साथ, अल्लाह ताला ने इस सूरह मुबारका में मर्दों औरतों को निगाहें नीची रखने का हुक्म दिया, निकाह का हुक्म दिया कि जो जिंदगी निकाह के साथ महफूज है वो बगैर निकाह के महफूज। ये इस सूरत के गुलामों और लोंडियों के हकूक को अल्लाह ताला ने बड़ी तफसील के साथ बयान किया कि ये जो गुलाम और लोंडियां हैं ना, ये पहले नंबर पे इंसान है, इनके साथ ऐसा सलूक करो कि ये एक इंसान है। अल्लाह ताला ने हराम कमाने से मना किया, हराम कमाना नहीं। ये मैं इस सूरत को बड़ी इख्तिसार के साथ पेश कर रहा हूँ। फिर अल्लाह ताला ने उन खुश नसीबों का जिक्र किया जो उठते बैठते रब का जिक्र करते, हर वक्त क्या करते हैं? अल्लाह का जिक्र करते। अल्लाह ताला ने पर्दे के अहकामात इस सूरत के अंदर नाज़िल किए।
پردے کے حکم. عورتیں پردہ کریں تو کس انداز سے پردہ؟ کیونکہ عورت کا پردہ ہی عورت کی حفاظت کر سکتا ہے. بے پردہ عورت اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتی؟ یہ بات اتنی اہم ہے، اتنی اہم ہے کہ اس بات کو سمجھنا اور سمجھانا اتنا آسان نہیں. لیکن جس وقت معاشرے میں صورتحال دیکھی جاتی ہے تو اس وقت افسوس صرف ایک بات کا ہوتا ہے کہ شاید ہم لوگ اپنے اسلام کی بات ماننا ہی نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہی نہیں کہ ہم اپنے اسلام کی بات مانیں. عورت کو اسلام نے کیا کیا ہے؟ محفوظ. بولیے کیا کیا ہے؟ اور عورت محفوظ کس چیز کے ساتھ ہے؟ پردے کے ساتھ. جتنی عورت با پردہ رہے گی اتنی عورت کیا رہے گی؟ محفوظ. بولیے کیا رہے گی؟ آئیے برادران اسلام بلا تاخیر مختصر سے انداز میں ام المومنین کا ذکر خیر کرتے ہیں. حضرت ام المومنین حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کے معمولات میں یہ بات شامل ہے کثرت سے سارا سال روزے رکھنے. کیا رکھنے والی؟ بولیں تو سے. کثرت سے سارا سال روزے. عید الفطر کے دنوں میں، عید الاضحیٰ کے دنوں میں آپ کے معمولات میں آتا ہے آپ روزہ نہ رکھتی کیونکہ ان دنوں میں ایمان والوں کو روزے نہ رکھنے کا. پر کثرت سے زندگی میں کیا کرتی؟ روزے. اور یہ کون رکھتی ہیں؟ حضرت ام المومنین رکھتی. اور آپ نے بھی روزہ رکھا ہے. آج کا روزہ آپ نے بھی حمدی تعالی رکھا ہے نا. گناہ سے بچے ہیں نا. بھئی یہ تو ہم گناہگار ہیں کہ جو گناہگار ہیں، توجہ سے جملہ سماعت فرمائیے، ہم گناہگار ہیں، روزہ رکھا اللہ نے پھر بھی گناہوں سے بچا لیا، تو جو ہوں ہی گناہوں سے پاک. سوچ سکتے ہیں ان کے روزہ رکھنے کی کیفیت اور عالم کیا ہو کہ جن کی پاک دامنی کو رب نے قرآن میں بیان کر دی. حضرت ام المومنین حضور کے اہل بیت سے نہیں، حضور کی پیاری زوجہ بھی. اور جانتے ہیں نا حضور کے اہل بیت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب میں کیا فرمایا؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ نے فرمایا اے نبی کے گھر والوں، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم سے پاکیزگی کو داخل کرے، ناپاکی کو ہمیشہ کے لیے دور کر، اور تمہیں ایسی پاکیزگی دے کہ جس پاکیزگی کی کوئی مثل نہ ہو. حضور کے گھرانے والے سارے کیا ہیں؟ پاک ہی پاک. اور ان گھرانے والوں میں ام المومنین حضرت اما عائشہ صدیقہ ہے. ساری زندگی کثرت سے کیا رکھے؟ روزے رکھے. دوسری آپ کی سیرت کا پہلو جو کہ آپ کے باعث سے گھروں میں یہ بات پہنچانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ام المومنین کے اندر دوسرا جو وصف سب سے زیادہ تھا وہ تھی سخاوت. کیا تھی؟ سخاوت. سخاوت. حضرت ابو بکر صدیق کی شہزادی ہیں تو سوچیں تو صحیح، باپ کی سخاوت کا عالم کیا ہے تو بیٹی کی سخاوت کیسی ہو. باپ نے سب کچھ اپنے نبی کے نام لگا، سب کچھ. ام المومنین کے بارے میں آتا ہے حضرت ام المومنین اپنا مال تھوڑا تھوڑا کر کے جمع کرتی، اور صرف اس نیت سے جمع کرتی کہ جب ایک خاص مقدار بن جائے گی سارا جمع کیا فقیروں محتاجوں میں تقسیم کر. اور جانتے ہیں نا جو رب کی بارگاہ میں دینے والا ہوتا، ایک تو یہ کہ وہ اللہ سے تجارت کر رہا ہے، اور دوسرا رب کی بارگاہ میں دینے والے کا دل جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے نرم ہو جاتا. دل سخت رہتا. یہ رب کی بارگاہ میں دینے کا سب سے بڑا فائدہ ہے. اگر کوئی دل کی سختی میں مبتلا ہے، جو میری آواز کو سن رہے ہیں، میری بات جہاں تک جا رہی ہے، اگر کوئی دل کی سختی میں مبتلا ہے، اور دل کی سختی سے مراد کیا ہے؟ حدیث مبارکہ کے کلمات ہیں کہ جب دل سخت ہو جاتا ہے نا تو اس کی سب سے پہلی نشانی یہ ظاہر ہوتی ہے نصیحت کی بات اثر اونوں سمجھاؤ، او دے اگے بین بجاؤ، او دے اگے رولا پاؤ، او دے تے کوئی شے اثر کر دی. جس کے دل پہ نصیحت کی بات اثر کر رہی ہو اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ نے دل کی نرمی عطا فرمائی. بولیں تو صحیح، اللہ نے دل کی نرمی. تو آج سورۃ النور اور حضرت ام المومنین کا ذکر سماعت کرتے ہوئے یہ بھی
بات اپنے دلوں پہ نقش کیجئے، اگر دل محسوس کر رہے ہیں کسی وائے سے سخت، اور محسوس ہو جاتا جب بندہ بدلہ لینے کا جذبہ رکھے نا تو پھر دل کیا ہے؟ سخت، پھر دل نرم ہے، معاف کرنے والے کا دل نرم ہے، بدلہ لینے والے کا دل نرم ہے۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ کسی پہ مہربانی کرنے والے کا دل نرم ہے، کسی پہ سختی کرنے والے کا دل نرم ہے۔ اور یاد رکھیے گا دلوں کی جو باتیں ہیں نا بڑی جلدی زبان پہ آ جاتی، بڑی جلدی چھپی نہیں رہتی۔ زبان واقعی اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا عضو بنایا ہے کہ زبان پہ بڑی جلدی بات آ جاتی ہے۔ دل کسی وائے سے بھی، کسی بھی ہستی، کسی پرسنالٹی کے وائے سے مبتلا ہو نا نیگیٹیوٹی میں، منفی سوچ میں، تو زبان اس کا اظہار کیا کر دیتی، زبان اس کا اظہار کر دیتی ہے۔ تو آئیے بات لمبی ہو گئی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں ہمیں جب بھی اللہ کے محبوب کے کسی فرمان میں مشکل پیش آتی تو ہم اکٹھے ہو کے ام المومنین کے پاس تشریف لے جاتے، جا کے ام المومنین سے اپنے محبوب کے اس فرمان کے بارے میں پوچھتے، تو کہتے ہیں ہمیں یقین ہوتا سب سے زیادہ علم عورتوں میں حضرت ام المومنین کے پاس، علم بھی کمال، سخاوت بھی کمال، عبادت بھی کمال۔ اور آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر روح زمین کی ساری عورتوں کا علم ایک پلڑے میں اور ام المومنین عائشہ صدیقہ کا علم ایک پلڑے میں رکھا جائے تو ساری عورتوں کا علم ام المومنین کے علم سے باری نہ ہو، باری رہے گا تو ام المومنین کا علم۔ اب یہ مختصر سا میں نے آپ کو حضرت ام المومنین کی سیرت سنائی ہے، اس نیت سے سنائی ہے برادران اسلام کہ گھروں کا ماحول بدلنے کے لیے از حد ضروری ہے کہ گھروں میں رہنے والی یہ جو مقدس رشتے ہیں نا، مستورات ہیں، ان کو دین اسلام کا کیا ہو پتہ، ان کو کیا ہو۔ ہر وہ عورت جو امہات المومنین کی سیرت کو پڑھنے والی، یہ آخری بات، ہر وہ عورت جو امہات المومنین کی سیرت کو پڑھنے والی ہے، میں بالیقین کہتا ہوں وہ عورت کبھی بھی گھر کے ماحول کو خراب ہونے نہیں، کیونکہ اسے پتہ ہے میں عورت ہوں اور اسلام میں وہ عظیم عورتیں بھی تھیں جن کا کردار اتنی عظمت والا۔ جو عورت ہمہ وقت موبائل پہ وقت ضائع کرے، سیدھی سادی گل سمجھ، جو عورت ہمہ وقت اپنا وقت ضائع کرتی ہے، کوئی قرآن، کوئی حدیث، کوئی پاکی ناپاکی کی طرف توجہ نہیں دیتی، وہ عورت رب کی بارگاہ کی مجرم تو ہے ہی، پر وہ عورت ہو کر گھر کا ماحول برباد۔ تو مرد کثرت سے پڑھیں سورۃ المائدہ، عورتیں کون سی سورت پڑھیں؟ سورۃ النور۔ پردے کا پتہ چلے گا، حیا کا پتہ چلے گا، برائی سے بچنے کا پتہ چلے گا، پھر وہ عورت کم از کم ضرور اپنے مرد کو، اپنی اولاد کو بچانے میں کامیاب ہو جائے۔ چاہتے ہیں تو تھوڑا سا عمل کریے گا، دروازہ رب کی طرف سے ہدایت کا بند نہیں ہوگا۔